शेख साहब सरदार पटेल से मिलने गए। वो एक सेटिंग बनाई थी नेहरू ने, वो यूरोप के दौरे पर गए, इधर से मनूर किया उसने कि शेख साहब पटेल से बात करें, क्योंकि नेहरू का ख्याल था कि ये शेख साहब के साथ मैंने मान लिया है दाखिली खुद मुख्तारी, अब पटेल माने तो होगा। पटेल से किसी कदर नेहरू खौफ में नहीं कहूँगा, वजीर आजम है, मगर पटेल की लिहाजदारी थी कि सरदार पटेल बराजमान थे दिल्ली में, और सरदार पटेल को शेख साहब के लिए कोई इज्जत नहीं थी। जवाहरलाल नेहरू के बारे में शेख साहब को यह आज्ञा है, ये शख्स इतना मेरे सपोर्ट में नहीं है जितना होना चाहिए। डाइग्रेशन इस तरह है कि शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने दायरा बदल दिया और यहाँ के लोग नाराज थे अंदर से, ठीक, कुछ उनमें मीरवाइज खानदान से ताल्लुक था, ठीक, वो कहते थे हम पाकिस्तान में जाते हिंदुस्तान में नहीं जाते, ठीक। नहीं, देखिए शेख साहब के दिल में बड़ा मलाल था और दिल्ली के हुक्मरानों के खिलाफ, और वो जवाहरलाल नेहरू के बारे में सोचते थे कि उन्होंने शेख साहब के साथ क्या किया, सफ़र में, सियासी सफ़र में वो कदर मंजिलत नहीं दी थी शेख साहब को जो वो हकदार थे, जिसके वो हकदार थे, क्योंकि शेख साहब का ख्याल था उन्होंने मुझे यक्का व तन्हा छोड़ दिया। मसलन दाखिली खुद मुख्तारी के बारे में जवाहरलाल नेहरू ने एक थोड़ी सी शेख साहब के साथ बेवफाई की। वजह ये थी जो मैं अब सोच रहा हूँ कि सरदार पटेल और जवाहरलाल नेहरू के इख्तिलाफात थे यहाँ की दाखिली खुद मुख्तारी के सिलसिले में। नेहरू वांटेड टू फुलफिल हिज प्रॉमिस दैट ही विल सपोर्ट शेख साहब ऑन द इंटरनल ऑटोनॉमी, ठीक। तो उसमें नेहरू कमज़ोर पड़ गए क्योंकि सरदार पटेल जैसी शख्सियत जिसको खुद नेहरू ने बुलाया था दिल्ली के लिए, क्योंकि उनको लगा था कि सरदार पटेल में बड़ी ज़बरदस्त क्या कहते हैं सियासी क़ुव्वत है, लेकिन बाद में ये हुआ कि पटेल और जवाहरलाल नेहरू के दरमियान एक थोड़ी सी कश्मीर के बारे में एक खलीज आ गई। नेहरू का कमिटमेंट था शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के साथ, सरदार पटेल वॉज नॉट हैप्पी विद दैट। वो एक लंबी कहानी बनेगी कि सरदार पटेल और शेख साहब का तकरार हो गया। लेकिन आप जो बता रहे हैं कि मतलब जब शेख साहब बीमार हुए, अलील थे, आखिरी औकात उनके थे, तो सोचा आपकी तो मुलाकात होती रही होगी शेख साहब के साथ, तो तब उनकी नाराज़गी दिल्ली की तहीं ख़त्म हो चुकी थी, क्योंकि उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगता है। नहीं, वो जब शेख साहब का इंतकाल का वक्त आया, वही चैप्टर में कहता हूँ मोहम्मद यूसुफ टैंक के पास वो मुदल्लल मजमून है। अच्छा। ये भी बीच में बताता हूँ आपको ताकि आपकी जुनैद साहब की जो रिसर्च है ये मुकम्मल हो जाए, तो टैंक से भी आप मुलाकात कीजिए, क्योंकि टैंक को वो चैप्टर पता है शेख साहब की आखिरी उम्र की नाराज़गी, ठीक। और मैंने अपने हिस्से की तलाश की, मैं शेख साहब के करीब भी हो गया था, वो मुझे पार्लियामेंट भेजना चाहते तो उसमें रुकावट आ गई, वो बताऊँगा, वो इसका अच्छा हिस्सा है। तो शेख साहब ने मरते वक़्त जब बीमार हो गए तो वो ये इस मिजाज के हो गए थे कि वो दिल्ली के साथ आखिरी लड़ाई लड़ना चाहते थे। गोया आखिरी लड़ाई नहीं हुई, क्योंकि वो बिटर थे कि जवाहरलाल नेहरू ने दाखिली खुद मुख्तारी का वो तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया। ये मेरी दोस्ती में मैंने तो यहाँ के लोग पाकिस्तान जानना चाहते होंगे, मैंने दायरा बदल दिया सियासत का और बड़ा काम किया, लेकिन नेहरू ने उसमें मेरी वफा नहीं की। ये कहीं किताबें नहीं लिखा है, ये मेरा इम्प्रेशन है, ये मेरा जो दायरा है पढ़ने का उसमें ये है। जब आप शेख साहब से मिलते थे वो ये बात बोलते थे कि नेहरू ने मुझसे वफा नहीं की? नहीं, शेख साहब की 3 तकरीरें, ये इंटरव्यू शायद बहुत ही रेलेवेंट हो जाए। शेख साहब की 3 तकरीरें
ان کی ذہنی پریشانی کو بتاتی ہیں. ایک تقریر انہوں نے آرس پورہ میں کی، وہ میری لائبریری میں ہے. اچھا. تو دوسری تقریر انہوں نے یہاں کی گاندربل میں، شاید قمر صاحب کا میلہ تھا یا کوئی تھا. اور تیسری تقریر ان کو کرنی تھی یہاں کیا کہتے ہیں سری نگر میں، ریڈیو کشمیر کے سامنے کہیں ہو گیا تھا، وہ تقریر نہیں ہوئی. ٹھیک. گویا تقریر کرنے میں رکاوٹ ڈالی گئی. اس کے بعد جیل ہوگی. چپر میں تو جیل میں گئے. میں 52 کی بات کرتا ہوں. 52 آرس پورہ گیا، وہاں انہوں نے شکایت کی. اور وہ سمجھ لیجیے عرف عام میں وہ دلی کے خلاف تقریر تھی کہ دلی نے وفا نہیں کی، تو جواہر لال نہرو سے وہ ناراض تھے. زبردست. یہ بہت ناراض تھے. تو اس لیے شیخ صاحب بٹر ہو گئے. دلی نے غلط کیا کہ ان کو جیل کب بتایا تھا. کس کو جیل بھرو گی، وہ تو ایک بہت پاورفل شخصیت ہے. تو یہاں کی تاریخ ہے وہ. یہ جو چپٹر ہے شیخ محمد عبداللہ کا، ایک سنہری چپٹر ہے. سارے لوگ اس کے ساتھ ہیں. ناراض بھی تھے لوگ کہ اس نے ہم کو پاکستان نہیں جانے دیا. ٹھیک. مگر یہ ایک ڈائگریشن ہے. اس میں بعد میں جنید صاحب خود سنبھالیں گے. ڈائگریشن اس طرح ہے کہ شیخ محمد عبداللہ نے دارا بدل دیا اور یہاں کے لوگ ناراض تھے اندر سے. ٹھیک. کچھ ان میں میر وائز خاندان سے تعلق تھا. ٹھیک. وہ کہتے تھے ہم پاکستان میں جاتے ہیں، ہندوستان میں نہیں جاتے. ٹھیک. تو شیخ صاحب نے ایک طرح سے ان کو راستہ بدل دیا. ٹھیک. تو اس وقت جواہر لال نہرو کے بارے میں شیخ صاحب کو یہ آگاہ ہے یہ شخص اتنا میرے سپورٹ میں نہیں ہے جتنا ہونا چاہیے. جواہر لال نہرو نے ایک طریقے سے اپنی مجبوری کو طریقے سے اس میں کروٹ بدلی. ٹھیک. کیونکہ سردار پٹیل براجمان تھے دلی میں، اور سردار پٹیل کو شیخ صاحب کے لیے کوئی عزت نہیں تھی. اچھا. سردار پٹیل نے ایک موقع پر یہ کہا، یہ میں نے تحقیق کر کے بتاتا ہوں، اس کے لیے پھر بتانا پڑے گا کہاں میں نے پڑھا. سردار پٹیل کے ساتھ شیخ صاحب کا دیکھے ایک موقع پر میرا خیال ہے یہ ہے 47 اکتوبر 10 اکتوبر، مگر دیکھنا پڑے گا کتاب میں. آپ بھی وہاں جموں جا کر دیکھ سکتے ہیں. شیخ صاحب سردار پٹیل سے ملنے گئے. وہ ایک سیٹنگ بنائی تھی نہرو نے. وہ یورپ کے دورے پر گئے، ادھر سے منور کیا اس نے کہ شیخ صاحب پٹیل سے بات کریں، کیونکہ نہرو کا خیال تھا کہ یہ شیخ صاحب کے ساتھ میں نے مان لیا ہے داخلی خود مختاری، اب پٹیل مانے تو ہوگا. پٹیل سے کسی قدر نہرو خوف میں نہیں کہوں گا، وزیر اعظم ہے، مگر پٹیل کی لحاظداری تھی اس کو کہ پٹیل کو وہ اپنے دھانے رکھتا تھا. حالانکہ مہاتما گاندھی نے ایک طریقہ بتایا. مہاتما گاندھی تو اشاروں میں بات کرتا تھا.